अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। हमारे भाई बहुत ज़्यादा हमें प्यार तो देते हैं, हमारी वीडियोस देखते भी हैं, लेकिन सब भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबक नंबर 13 की मशक हम कर रहे थे, मज़ीद आगे मशक करते हैं। हमज़ा रा ज़बर अर, हमज़ा रा ज़बर अर, रा हा ज़बर रह, रा हा ज़बर रह, अर्रह, अर्रह, मीम खड़ा ज़बर मा, मीम खड़ा ज़बर मा, अर्रहमा, अर्रहमा, नून पेशनू, नून पेशनू, अर्रहमानु, अर्रहमानु, नून ज़ा पेशनुज़, नून ज़ा पेशनुज़, ज़ा ज़ेज़ी, ज़ा ज़ेज़ी, नुज़ी, नुज़ी, लाम ज़बला, लाम ज़बला, नुज़िला, नुज़िला, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, फासा, फसा, नून पेशनू, नून पेशनू, फासानु, फसानु, या सीन ज़बर यस, यासीन ज़बर यस, फासानु यस, फसानु यस, सीन ज़ेर सी, सीन ज़ेर सी, फासानु यस्सी, फसानु यस्सी, रा पेशरू, रा पेशरू, फासानु यस्सिरू, फसानु यस्सिरू, हा उल्टा पेश हू, हा उल्टा पेश हू, फासानु यस्सिरूहू, फसानु यस्सिरूहू, वाव शीन ज़बर वश, वाव शीन ज़बर वश, शीन मीम ज़बर शम, शीन मीम ज़बर शम, वशम, वशम, सीन ज़ेर सी, सीन ज़ेर सी, वशमसी, वशमसी, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, क़ाफ صاد पेश कुस, क़ाफ साद पेश कुस, नाकुस, नाकुस, صاد पेश सु, साद पेश सु, नकुस्सु, नाकुसु, वाव صاد ज़बर वस, वाव साद ज़बर वस, صاد खड़ा ज़बर सा, साद खड़ा ज़बर सा, वस्सा, वस्सा, लाम ज़ेली, लाम ज़ेली, वस्साली, वस्साली, हा या ज़ेर ही, हा या ज़ेही, वस्सालिही, वस्सालिही, नून ज़बरना, नून ज़बरना, वस्सालिहीन, वस्सालिहीन, अर्रहमानु, अर्रहमानु, नुज़्ज़िला, नुज़्ज़िला, फसनुयस्सिरुहु, फसनुयस्सिरुहु, वश्शम्सि, वश्शम्सि, नक़ुस्सु, नक़ुस्सु, वस्सालिहीन, वस्सालिहीन, फा ضاد زبر فض, ضاد زبر فض, ضاد لام زبر ضل, ضاد لام زبر ضل, فضل, فضل, نون ألف زبرنا, نون ألف زبرنا, فضلنا, فضلنا, واو ضاد زبر وض, واو ضاد زبر وض, ضاد پیش ضو, ضاد پیش دو, وض, وض,
حاء كذا زبر حاء حاء كرز بحا والضحى والضحى واو طاء زبر وط واو طاء زبوط طاء واو بشطو طاء واو بشتو والطو والطو راء زري راء زري والطور والطور واو طاء زبر وط واو طاء زبوط طاء يا زبطي طاء يا زبطي والطي والطي راء زري راء زري والطير والطير همزة طاء زبر أط همزة طاء زبأط طاء زبر طاء طاء زبطة الط الطا لام ألف زبر لا لام ألف زبلا الطلا الطلا قاف بشقو قاف بشقو الطلاق الطلاق واو ظاء زبر وظ واو ظاء زبوض ظاء ألف زبر ظاء ظاء ألف زبظا والظاء والظاء ها زره ها زره والله والظاه راء بشرو را بشرو والظاهر والظاهر فضلنا فضلنا والضحى والضحى والطور والطور والطير والطير الطلاق الطلاق والظاهر والظاهر لام ظاء ذلظ لام ظاء ذل ظاء كذا زبر ظاء ظاء خرج بالظاء للظاء للظاء لام ذلي لام ذل للظال للظال ميم يا زرمي ميم يا زرمي للظالم للظالم نون زبنا نون زبنا للظالمين للظالمين سين عين بش سع سين عين بسع عين زينعي عين زرعي سعي سعي راء تاء زبرت راء تاء زبوات سعرت سعرت يا بيشيو يا بشيو واو فاء زبر وف واو فاء زبوف يوف يوف فاء زبر فا فاء زبفا يوفى يوفى حاء قاف بش حق حاء قاف بشحق قاف تاء زبر قط قاف تاء زبقت حقت حقت حاء قاف زبر حق حاء قاف زبحق قاف دو بشقن قاف دو بشق حق حق راء كاف زبرك راء كاف زبرك كاف زبرك كاف زبكا رك ركا باء زبر با باء زببا ركب ركبا كاف زبرك كاف زبكا ركبك ركبك للظالمين للظالمين سعرت سعرت يوفى يوفى حقت حقت حق حق ركبك ركبك